जिस तरह से आज सुप्रीम कोर्ट में मामला टेकअप हुआ है और जिस तरह से प्रोसीडिंग्स आज चली हैं, डिस्पाइट द फैक्ट कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने वो 4-3 वाले फैसले का हवाला दिया और उसको फिर चीफ जस्टिस ने रिस्पॉन्ड किया, फिर जस्टिस मंदोखेल ने रिस्पॉन्ड किया। एज प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, आप समझते हैं कि ठीक हो गया आज जो कुछ हो गया, या तवक्कुआत थी कि कोई तसादुम की कैफियत हो सकती है? देखिए, नहीं ठीक हुआ, कोर्ट में तसादुम तो नहीं होना चाहिए, लेकिन जो चीज़ सामने आ रही है वो ये है कि कोर्ट केस की अपना मुद्दा बयान करना चाहिए, उसके हिसाब से उनको फिर वहाँ बहस करनी चाहिए, अपनी बात मनवाने की कोशिश करनी चाहिए। तसादुम तो नहीं होना चाहिए। और बेंच के अंदर देखिए, हम देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक कैफियत है कि ग्रुपिंग है, जिसकी वजह से एक गलत इंप्रेशन जा रहा है, और मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा नेगेटिव होगा। लेकिन ठीक है, फ़र्क होता है, डिसेंट भी होती है, लेकिन डिसेंट का भी एक तरीका होता है। आई थिंक वो उनको मेंटेन रखना चाहिए डिसेंट का, कि अगर डिसेंट कर भी रहे तो एक वो कानून और आइन के तहत होनी चाहिए। उनका इंटरप्रिटेशन हो सकता है फ़र्क हो, मेरा मुख्तलिफ हो, आपका मुख्तलिफ होना चाहिए, लेकिन एक कानून आइन के तहत और डेकोरम ऑफ द कोर्ट को मेंटेन करते हुए होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। और अभी जो ये नेशनल असेंबली में बिल पेश किया गया है सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, जिसमें वो कह रहे हैं कि जी खुद नोटिस के हवाले से ये इस तरह से इसको रेगुलेट किया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023, इसके बारे में आपका क्या कहना है? देखिए, इसमें दो राय हैं, लेकिन मैं पहली राय ये दूंगा, वो कहते हैं कि जी ये इन्हांसमेंट ऑफ द ज्यूरिसडिक्शन है सुप्रीम कोर्ट की। देखिए, जो मेन इशू आता है, कोई कोर्ट की जुडिशल पावर उससे नहीं ले सकता। तो ये क्वेश्चन है कि क्या ये बिल वो जुडिशल पावर पे अफेक्ट कर रहा है या नहीं। अगर वो नहीं कर रहा तो फिर ये कानून और आइन के हिसाब से होगा। लेकिन देखिए, प्रोसीजर जो कोर्ट का दिया हुआ है वो आर्टिकल 191 है, जिसके अंदर सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ कोर्ट कैन मेक द रूल्स, ये आर्टिकल 191 कहता है कॉन्स्टिट्यूशन का। और रूल्स उनके 1980 के बने हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के। उसके अंदर एक पूरा तरीक़ाकार मुरतब किया हुआ है कि किस तरह से कोर्ट की बेंचेस बनेंगी, किस तरह से कोर्ट की हेयरिंग होगी, और सारा होगा। फिर ये देखना है कि जो ये बिल है, क्या ये जुडिशल पावर को इस तरह से अफेक्ट करता है कि 184(3) की जो पावर है, आर्टिकल 184 सब क्लॉज 3 की, क्या उस पर भी कदगन लगाई जा रही है? कि मैं समझता हूँ कि कोर्ट की जुडिशल पावर कोई उससे नहीं ले सकता। तो अगर ये इस तरह से अगर ये बात हो रही है और ये इसको होगा, तो फिर ये चैलेंज हो जाएगा, और चैलेंज होकर उसमें इशू ये आएगा कि ये आइन और आइन के तसादम में है, तो इसलिए ये इसको स्ट्राइक डाउन किया जाए। लेकिन आप देखिए, एक जो लोग आजकल बात करते हैं, जो कुछ लोगों ने बातें की, और मैंने देख रहा था कुछ कमेंट्स, कि आप याद होगा कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट है, और वो उसके अंदर पादी भी है, अगर 3 जजेस के हाई सुप्रीम कोर्ट के 3 जज आपको कन्विक्ट करते हैं, तो आप उसकी अपील लार्जर बेंच में कर सकते हैं, 5 के बाद 7 के बाद 9, इस तरह से उसका एक प्रोसीजर दिया हुआ कानून के। लेकिन वो आर्टिकल 204 के अंदर मेंशन्ड है, आप देखिए आर्टिकल 204 पढ़े, उसके अंदर लिखा हुआ है कि उसके प्रोसीजर को जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से वो होगा, तो वो अलग है, उसका मवाजना 191 से करना मैं समझता हूं। आप ये कह रहे हैं कि ये इम्कानात हैं कि ये जो बिल आज हुकूमत ने नेशनल असेंबली में पेश किया है, जिसको सेनेट से अप्रूव कराने का इरादा रखते हैं, अगर ये पास कर भी देती है हुकूमत ये बिल, तो ऐन मुमकिन है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसको स्ट्राइक डाउन कर दे? ये आप कह रहे हैं इस बुनियाद पे कि आइन से मुतसादिम है? जी, मैं समझता हूँ अगर कोर्ट इस नतीजे में पहुंचती है कि आइन से मुतसादिम है और ये सुप्रीम कोर्ट की जुडिशल पावर को अफेक्ट कर रहा है, तो ये स्ट्राइक डाउन होगा। लेकिन आप देखिए, अब ये बिल होके फिर ये अपील ही रहेगा जब तक सदर मुमलिकत उसको साइन नहीं करते। सदर मुमलिकत के पास भी देखिए, आपको पता है कि 15 दिन का टाइम होता है कि वो उसको रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज देते हैं, और फिर वो 10 दिन के बाद फर्दर टाइम होता है, और 25 दिन के बाद अगर सदर उसको ना रिकंसिडर, तो वो फिर एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाता है। बिल्कुल। तो ये 25 दिन का पीरियड तो ये भी मौजूद है, आप देखेंगे। लेकिन पॉइंट इज दैट कि यही बात आ रही है कि ये जुडिशल पावर एक्ट का कई जजमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट की कि जुडिशल पावर, अब देखिए ये अब जो ये चीज़ें हो रही हैं उसके, देखिए मैं 2-3 चीज़ें मैं चाहता हूँ कोर्ट में होनी चाहिए। देखिए, मैं समझता हूँ सुओ मोटो पावर अगर कोर्ट एक्सरसाइज करे, उसमें अपील की पावर जरूर, अपील का प्रोविजन जरूर होना चाहिए। अब वो देखना है कि उसका तरीकाकार क्या एक्ट का पार्लियामेंट से होगा, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की होगी। मैं समझता हूँ कि
184(3) کے اندر 184 کے اندر امینڈمنٹ دے کے ان کو اپیل کا پروسیجر اس کے اندر دینا چاہیے اور اب اس کو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہونی چاہیے اور دیکھیے اس طرح کی اور بے شک اس کے تھرو اسی کے اندر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر کے ریگولیٹ کریں لیکن کیونکہ دیکھیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آج تک پاکستان میں کبھی سکسیسفلی چیلنج نہیں ہوئی ہے آپ نے دیکھا ہوگا وہ آپ 21ویں ترمیم کا آپ نے دیکھا جب ملٹری کورٹس بنے اس کو ہم سب لوگ بہت بار ایسوسیشنز وغیرہ نے چیلنج کیا تھا لیکن وہ کورٹ نے اپ ہولڈ کی تھی 21ویں ترمیم اور انہوں نے جب وہ اسپیشل کورٹس بنا دیے تھے ملٹری کورٹس فار ٹرائنگ دی ٹیررسٹ. عابد زبیری صاحب یہ فرمائے گا کہ یہ جو بات کر رہے تھے تھوڑی دیر پہلے شعیب شاہین صاحب انہوں نے کہا کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی جلدی میں یہ بل کیوں متعارف کرایا گیا ہے نیشنل اسمبلی میں حکومت کی طرف سے اور ابھی عمران خان صاحب جو گفتگو کر رہے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جلد بازی میں یہ بل عدلیہ پر دباؤ ڈالنے کے لیے متعارف کرایا گیا حکومت کی طرف سے ان کا بھی یہ موقف ہے. یہ ہم نے ہمیشہ سے اکثر کورٹ میں محاورہ کوٹ ہوتے ہوئے سنا ہے دیٹ جسٹس ہریڈ از جسٹس بریڈ اور جسٹس رشڈ از جسٹس کرشڈ. تو حکومت کی نیت تو یہی ہو سکتی ہے نا کہ جو فیصلہ ہو چکا ہے جس کو چیف جسٹس آف پاکستان 3-2 سمجھتے ہیں اس کے اوپر اثر انداز ہوا جائے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر یہ بل جو بھی اعتراضات ہم ابھی ڈسکس کر رہے تھے تھوڑی دیر پہلے کہ آئین سے متصادم ہو سکتا ہے رائٹ آف اپیل اسٹیچوٹ میں دینا مثال ہے کہ ساری باتوں کے باوجود حکومت اسے پاس کرانے میں کامیاب ہو جاتی ہے اینڈ اٹ بیکمز اے پارٹ آف دا لا. کیا اس کے باوجود جو پرنسپل آف ریٹروسپیکٹیوٹی ہے یعنی کہ آج کوئی قانون بنا ہے اس کا اطلاق ماضی کے فیصلوں پر نہیں ہو سکتا وہ آج سے آگے اس کا اطلاق ہوگا نا کیا یہ اس کو سروائیو کر کے ماضی کے اس فیصلے کو بدل سکتے ہیں آپ کے خیال میں؟ دیکھیے کوشش تو یہی کریں گے کہ اس کو ریٹروسپیکٹیو افیکٹ دے لیکن آپ جانتے ہیں قانون میں ایک پروویژن ہے کہ موسٹلی لا جو ہوتا ہے وہ پروسپیکٹیو ہوتا ہے انلیس اٹ از ریٹروسپیکٹیو. لیکن دیکھیے ججمنٹ کو نلیفائی بھی کرنا ہوتا ہے آپ جانتے ہیں آپ بڑے لائر ہیں اس کے لیے طریقہ ہوتا ہے کہ جو ججمنٹ پوائنٹ آؤٹ کرتی ہے غلطیاں اس کو دور کر کے اس کو کرتا ہے. کئی کیسز موجود ہیں آپ نے دیکھا ہوگا اس کسٹمز ایکٹ 31A انہوں نے چینج کیا ایک ججمنٹ آئی ریس اس کے لیے پھر انہوں نے 31A لیکن انٹرپریٹیشن کو لا سے نہیں ختم کیا جا سکتا بیکاز آپ جاتے ہیں آرٹیکل 5 آرٹیکل 190 has to be read together کہ سپریم کورٹ جو کانسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن بنے گی that becomes the constitution. وہ کانسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن means کہ that is the order of the court that becomes the constitution. اس کو اس طرح سے ایکٹ سے نہیں ختم کیا جا سکتا وہ کوشش ضرور کرتے ہیں لیکن اگر آئین کے تصادم میں ہے تو وہ تو سروائیو ہی نہیں کر سکتا آپ خود جانتے ہیں. دوسری بات آپ کو یاد ہوگا ایک زمانے میں ایک بل پیش ہوا تھا حزبہ بل آپ کو یاد ہے سر وہ ایک حزبہ بل آیا تھا. اچھا اس کو بل کے جب وہ بل کے اسٹیج پہ تھا کہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی پاس کرنا چاہے تو اس کو چیلنج کر دیا گیا سپریم کورٹ نے اور سپریم کورٹ نے بل کے فارم میں اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا تھا. تو یہ ایگزامپلز بھی موجود ہیں کہ جس کے اندر بل اگر سمجھتے ہیں کہ اس کے وہ آئین سے متصادم ہے تو اس کو اس اسٹیج پہ بھی کر سکتے ہیں. لیکن یہاں آپ دیکھیے ایک کنفرنٹیشن کی سچویشن بنی ہوئی ہے کورٹ پہ پریشر ڈالا ہے ججوں کی روز بے عزتی کی جاتی ہے پارلیمنٹ کے اندر ان کے کنڈکٹ پہ جبکہ آرٹیکل 68 نہیں ہوتی اس پہ ان کی برائی کی جاتی ہے تقاریر میں ان کی تصویریں دکھا کے ان کے اوپر ان کی برائی ہوتی ہے سوشل میڈیا پہ ایک جنگ چل رہی ہے.